बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शाहिद जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस नए वीलॉग में मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, सबसे पहले तो जी रमज़ान की आमद आमद है आप सबको मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से रमज़ान की दिली मुबारकबाद जी, और नेक तमन्नाएं आप सबके लिए कि अल्लाह पाक आपको रहमतों और खुशियों के साए में रखे जी। तो मोस्ट प्रॉबली सारी दुनिया में जो पहला रमज़ान है, यकम रमज़ान, वो यकम मार्च को हफ्ते को उस पहले दिन का आगाज़ जो है वो हो रहा है। लेकिन कुछ मुल्कों में, कुछ जगहों पे शायद ये एक दिन जो है वो प्लस माइनस होने के इम्कानात हैं। तो इस सिलसिले में जो है वो एक वीलॉग मैं तैयार करना चाहता हूँ, और उसमें दो ख़बरें शामिल मैं करूँगा। सबसे पहले ये है कि जैसे ही रमज़ान की अनाउंसमेंट होती है, रमज़ान का चांद नज़र आता है, तो हमारे जो ख़ास इस्लामी जो ममालिक हैं, स्पेशली यूएई, सऊदी अरब और कतर और कुवैत और बहरीन और दूसरे ममालिक में, वहाँ पर एक बड़ा बेहतरीन किस्म का माहौल जो है वो नज़र आता है। मैं बहुत दफ़ा गया हूँ इन ममालिक में, और मेरी बड़ी एक क्या कहना चाहिए फीलिंग्स हैं, बड़ी अटैचमेंट है उन ममालिक के साथ, और बड़ा सुरूर और बड़ी मज़े की वो वहाँ पर एटीट्यूड है लोगों का। और रमज़ान में स्पेशली जो माहौल वहाँ पे बनता है वो सबसे बेहतरीन। यकीन करें, अगर आपने रोज़े रखने हैं तो इन ममालिक को आप ज़रूर विज़िट कर सकते हैं। आप एक हफ़्ते के लिए जाएँ, 10 दिन के लिए जाएँ, 2 दिन के लिए जाएँ, लेकिन ज़रूर जो है अपनी ज़िंदगी को वहाँ पर भी गुजारें, ताकि आपको पता चल सके कि जो प्योर जो इस्लामिक जो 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 ट्रेंड है, जो माहौल है, जो वहाँ जो एक सिचुएशन जो बनती है, जो इफ्तार और सहरी का जो एहतमाम किया जाता है मुल्की लेवल पे, प्राइवेटली, लोगों के घरों में, बाज़ारों में, एक अजीब किस्म का वहाँ पर जश्न जो है वो रहता है, और जिसका एक अजीब सा वहाँ पर माहौल रहता है, एक अजीब सा सुरूर है, एक अजीब सा इत्मीनान है। तो मेरी ज़रूर रिक्वेस्ट है कि जो बंदे अफोर्ड कर सकते हैं वो ज़रूर इन ममालिक का ज़रूर विज़िट करें। अच्छा, बहुत से लोग जो है वो कहते हैं कि आप टर्की में रोज़े रखें, वो भी एक इस्लामी मुल्क है और वहाँ की इक़्तिदार भी बड़ी वैल्यूएबल हैं। नो डाउट ये ममालिक जो है वो बड़ी एक दस्तरस रखते हैं, स्पेशली जब रमज़ान का मौसम आता है, रमज़ान के बाबरकत इस महीने का आगाज़ हो। ये शुरू करते हैं जी। रमज़ान के सिलसिले में दो ख़बरें जो मेरी नज़रों से गुजरी हैं, जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, मैं चाहता हूँ कि वो आपके सामने रखूँ, ताकि हम लोग थोड़ा सा एवेल्यूएट कर सकें, थोड़ा सा हम देख सकें कि हम क्या सोचते हैं और दुनिया में क्या कुछ हो रहा है। प्लस ये है कि मस्जिद अक्सा का भी जिक्र करेंगे इस वीलॉग में जी। सबसे पहले तो जी ख़बर शुरू करते हैं जी। मुत्तहिदा अरब अमारात में जो निजी शोबे के जो मुलाजमीन हैं, उनकी वर्किंग आवर में 2 घंटे कमी का ऐलान कर दिया गया। ये बड़ी एक खुश आइंद बात है, बड़ी एक बेहतरीन ख़बर है, बड़ी एक क्या कहना चाहिए सुरूर और बड़ी एक दिल को इत्मीनान देने वाली ख़बर है। अमूमी तौर पर पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश या दूसरे जो हमारे जो ममालिक हैं, वहाँ पर शायद ये इसका इतना ज़्यादा अहतमाम ना होता होगा डेफिनेटली, मैं इस पर कोई दो राय नहीं है। लेकिन इतनी खुशी और इतनी क्या कहना चाहिए, इतनी सेलिब्रेशन के साथ जो है वो यही ममालिक शायद बेहतरीन अंदाज में करते हैं, अपने लोगों का बड़ा ख्याल रखते हैं, उसको रिलैक्सेशन दे देते हैं। बाज़ारों में जो है कीमतों का बिल्कुल जो है वो बॉटम पे आ जाती हैं, बल्कि वो साथ में उनके दस्तरखान लंबे हो जाते हैं। सहरी के बड़े बेहतरीन वहाँ पर इंतज़ामात देखने को मिलते हैं। तो इन ममालिक में रमज़ान का जो मंज़र है वो वाकई एक बड़ा दिलकश और खुशाइंद है जी। तो वहाँ यहाँ की ख़बर मैं दोबारा आपके सामने रखता हूँ कि निजी शोबे के मुलाजमीन के लिए काम के औकात कार में 2 घंटे की कमी का ऐलान किया गया है जी। और मुत्तहिदा अरब अमारात ने रमज़ानुल मुबारक के दौरान निजी शोबा के मुलाजमन के लिए 2 घंटे की, जिस तरह पहले मैंने बताया कि कमी का ऐलान किया गया है। और ये जो है अनाउंसमेंट ये है जी, अथॉरिटी फॉर गवर्नमेंट ह्यूमन रिसोर्सेज ने सरकारी मुलाजमिन के लिए नए औकात का ऐलान भी किया है, जिसके मुताबिक सोमवार से लेकर जुमेरात तक दफ्तरी जो औकात हैं सुबह 9 बजे से लेकर दोपहर 2:30 बजे तक होंगे, जबकि जुमे का जो काम का आगाज़ है वो 9 बजे होगा और उसका अख्ताम जो है वो 12 बजे होगा। अच्छा, ये एक बड़ी ख़ास ख़बर थी, मेरा दिल कर रहा था कि मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूं। और जो बैनुल अक़वामी जो फ़ल्कियाती मरकज़ हैं, जिसके मुताबिक मोस्ट प्रॉबली सारी दुनिया में जो यकम रमज़ान है वो इस दफ़ा यकम मार्च 2025 को बरोज़ हफ्ता को दुनिया भर में मुसलमान जो है अपना पहला रोज़ा रखेंगे जी। तो मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से एक दफ़ा फिर जी आपको रमज़ान की बड़ी बड़ी मुबारकबाद जी। अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, हम भी आप लोगों को ज़रूर दुआओं में याद रखेंगे जी। तो दूसरी जो ख़बर है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। वो इतनी कोई
اچھی نہیں ہے لیکن امپورٹنٹ ہے ہم سب کے لیے. وہ خبر کا جو ٹائٹل ہے وہ سب سے پہلے میں آپ کے رکھتا ہوں. وہ یہ ہے جی کہ اسرائیل کا رمضان سے قبل نمازیوں کے لیے مسجد اقصی پر نئی پابندیاں عائد کرنے کا فیصلہ. جی مسجد اقصی آپ کو پتہ ہے ہمارے دلوں کی دھڑکن ہے. اسلام کا ایک بہت بڑا مرکز ہے اور دنیا کی کیا کہنا چاہیے فوکس ہوتا ہے. اسپیشلی یہ جو ایام آتے ہیں جمعے کے دن ہیں یا دیگر جو ہائی لائٹس ہیں جو اسلامک جو ویلیوز ہیں اس کے لیے یہ مسجد اقصی کا بہت بڑا نام ہے. جی تو اس میں اسرائیل کی جارحیت تو آپ کو پتہ ہے کہ کئی ہفتوں مہینوں سالوں سے جاری ہے. تو انہوں نے یہ دن بھی جو ہے نا انہوں نے ضائع نہیں کیا. انہوں نے اس پہ تمام مسلمانوں پر رمضان میں اسپیشلی اس کی اٹینڈنس پر انہوں نے پابندیاں لگا دی ہیں. وہ پابندیاں کیا ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ اسپیشلی جمعے کی نماز کے لیے نمازوں کی جو کم از کم جو نمازیوں کی تعداد ہے وہ 10,000 کر دی جائے گی. اور یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے ایڈوانس میں اپنے آپ کو رجسٹر کروایا ہوگا. آپ کو یاد ہوگا کہ کووڈ میں ہم لوگ پہلے اپنے آپ کو رجسٹر کرواتے تھے تو پھر ہم کسی سینٹر میں مسجد میں جنازگاہ میں جا پاتے تھے. تو تقریباً وہی مناظر جو ہے وہ یہاں پر دوبارہ ہمیں دیکھنے کو ملیں گے. جی عرب میڈیا رپورٹ کے مطابق غزہ میں جاری جنگ بندی کے دوران قیدیوں کے تبادلے کے تحت رہائی پانے والے فلسطینیوں کو مسجد اقصی میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اور مسجد اقصی جانے والے راستوں پر 3,000 اسرائیلی پولیس اہلکار جو ہے وہ ان کی تعیناتی کی جائے گی. مزید رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ نئی پابندیوں کے تحت رمضان میں صرف مخصوص عمر کے افراد کی مسجد میں داخلے پر ان کو اجازت دی جائے گی جن میں 55 سال سے زائد عمر کے افراد یا مرد شامل ہیں، 50 سال سے زائد خواتین شامل ہیں، جبکہ 12 سال عمر کے کم بچوں کو جمعے کی نماز کی اجازت دی جائے گی. اور نمازیوں کی جو کل جو تعداد ہے وہ 10,000 کا تعین کیا گیا ہے. اس سے زیادہ وہ وہاں پر نہیں آنے دیں گے آپ کو. پلس یہ ہے کہ آپ کو ایڈوانس میں وہاں پر اپنا نام جو ہے وہ جمع کروانا ہے جی، یا اٹینڈنس اس کی آپ نے رکھنی ہے. جی اچھا آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ماہرین کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے مسجد اقصی پر مسلسل سختیاں فلسطینی عوام میں شدید غم و غصے کو جنم دے سکتی ہیں. نو ڈاؤٹ ظاہر ہے جی جب آپ اس کی انسانی حقوق کو سلب کریں گے، جب آپ ان کی معاشرتی حقوق کو سلب کریں گے، ان کی مذہبی حقوق کو سلب کریں گے تو غم غصے کا اظہار تو ہوگا. دوسرا یہ ہے کہ اسپیشلی رمضان آپ کو پتہ ہے کہ مسلمانوں کا ایک سب سے زیادہ جو ہے وہ ایک ایسا مہینہ ہے جس میں ہم سب زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کا شوق رکھتے ہیں، زیادہ سے زیادہ خیرات صدقہ کرتے ہیں، زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کا شوق رکھتے ہیں. تو اس پورے مہینے میں انہوں نے جو پابندیاں لگائی ہیں تو ڈیفینیٹلی جو فلسطینی ہیں ان میں غم و غصے کی لہر تو پائی جائے گی. اچھا یہاں پر میں آپ کو ایک اور انفارمیشن دے دوں کہ واضح رہے کہ مسجد اقصی اور کبتبہ الخضرا پر مشتمل یہ احاطہ اسلام میں تیسرا مقدس ترین مقام ہے. یہودی اسے ٹیمپل ماؤنٹین بھی کہتے ہیں. رمضان کے دوران اسرائیلی حکومت کی سختیوں کے نتیجے میں فلسطینیوں کے لیے مسجد اقصی میں عبادت مزید مشکل ہو سکتی ہے، جبکہ اس کے خلاف شدید رد عمل اور ممکنہ جھڑپوں کے خدشات بھی بڑھ گئے ہیں. جی تو یہ ساری سٹوری ہے جی آپ کے سامنے. میں نے دونوں ملکوں کی پوزیشن جو ہے ہمیں سامنے رکھی ہے کہ ایک ملک اپنی عوام کو کس طرح ریلیکسیشن دے رہا ہے، وہاں پر کیا سچویشن ہے، کتنی مزے کی وہاں پر سمجھ لیں کہ ایک موسم بنتا نظر آ رہا ہے جی رمضان کریم میں UAE میں، سعودیہ میں یا دیگر جو عربک ہمارے جو ممالک ہیں. جبکہ دوسری طرف آپ دیکھ سکتے ہیں جو مسجد اقصی جو ہمارے دلوں کی دھڑکن ہے وہاں پر اس لیے اسرائیلی فوجوں نے کس طرح کے جو ہے نا وہ پابندیاں عائد کرنے کا ایک منصوبہ بنا رکھا ہے کہ رمضان میں 10,000 نمازیوں کو بیک وقت داخل ہونے کی اجازت ہے. اور اس میں بھی جو 55 سال سے زیادہ عمر کے جو لوگ ہیں یعنی کہ بوڑھے لوگوں کو انہوں نے انوائٹ کیا ہے، اور 50 سال عمر سے زیادہ خواتین کو انوائٹ کیا، جبکہ 12 سال سے کم عمر بچوں کو بھی انہوں نے انویٹیشن دیا کہ آپ آ کے نماز پڑھ سکتے ہیں. یعنی کہ 12 سے لے کے 50 یا 55 سال تک کے لوگوں کے لیے
انہوں نے داخلہ روک دیا ہے۔ تو یہ بڑی ایک تشویشناک خبر ہے، لیکن میرا یہ مقصد تھا کہ میں آپ کو دونوں اینگل جو ہے میں دکھا سکوں کہ ایک طرف کتنا بہترین منظر نظر آ رہا ہے، دوسری طرف کتنی جو ہے وہ تلخی ہے، کھچائی ہے، کتنی کڑوی کسالی جو ہے نا وہ باتیں ہیں جی۔ تو دیٹس دا اسٹوری فرام مائی سائڈ۔ آئی ہوپ آپ کو اس ویلا کا بھی آپ کو سمجھ لگی ہوگی کہ میں نے میرے بیان کرنے کا مقصد کیا ہے۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور ونس اگین جی میری طرف سے، میری پوری ٹیم کی طرف سے آپ سب کو رمضان کی بہت بہت مبارکباد جی۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا، اور اس چینل کو بھی یاد رکھیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور دوستوں تک ضرور شیئر کیجیے گا، اسپیشلی جو یو اے ای اور فلسطین کے علاقوں میں رہتے ہیں، یا دیگر ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں جی۔ تھینک یو فار واچنگ مائی چینل جی، جزاکم اللہ جی۔